अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बक़रा है और आयत नंबर 104 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वाले लोगो, आप राइना ना बोलो, वक़ूलू उन्ज़ुरना, बल्कि कहो उन्ज़ुरना, वस्माऊ और सुनो, वलिल काफ़िरीना अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। अच्छा, अब ये मुशरिकीन के एक गलत हरकत की तरफ इशारा है अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मोमिनो आप रायना ना बोलो। अच्छा, अब होता रायना का मतलब क्या है, और अल्लाह ताला फरमाए रायना नहीं बोलो, उन्जुर ना बोलो। रायना का क्या मतलब है, उन्जुरना का मतलब क्या है, मैं बताती चलूँ। अरबी में रायना का मतलब होता है यानी कि हमारी तरफ तवज्जो दे, हमारी बात सुने। उन्जुरना का भी यही मतलब है कि हमारी बात सुने, हमारी तरफ तवज्जो दे। ये अरबी में तब बोला जाता है जब बात समझ में नहीं आती है, तो हम ये चाहते हैं कि बोलने वाला दोबारा हमें बताए, इसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अब क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में यहूदी भी आया करते थे, मुसलमान भी हुआ करते थे, यहूदी भी आते थे। तो यहूदी क्या करते थे, ज़ुबान को टेढ़ा करके राइना करके बोलते थे। राइना हमज़ा के साथ आता है, ये ऐन के साथ कहते थे राइना, जिसका उनकी अपनी ज़ुबान में, सुरयानी ज़ुबान में, जिसका मतलब ये होता है नौज़ बिल्लाह बेवकूफ़, या जिसको चरवाहा कहते हैं, वो मुराद होता है। तो क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लफ्ज़ तंज़िया और मज़ाकिया, किसी की मजाक उड़ाने के लिए इस्तेहज़ा के तौर पर इस्तेमाल किया करते थे, इसलिए वो राइना कहते थे। और यानी अब मुसलमानों को तो पता था नहीं, क्योंकि वो तो अरब थे, उनको सुरयानी तो आती नहीं थी। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात करते थे और बात समझ में नहीं आती थी, तो उनकी देखा देखी ये भी कहा करते थे राइना। अब ये रायना ऐन वाला नहीं कहते थे, लफ्ज़ दोनों एक जैसे होते हैं, लेकिन उनका मकसद था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेहज़ा करना, मजाक उड़ाना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कम समझना, उनकी तज़हीक करना। और ये जो सहाबा थे, जो बोले वाले थे, इनको कुछ पता नहीं होता था, ये अपने तौर पर कहते थे, लेकिन उनकी देखा देखी कहते थे। तो अल्लाह ताला को तो ये बात भी पसंद नहीं थी कि कोई मेरे महबूब का मजाक उड़ाए। तो अल्लाह ताला ने उनको कहा कि ला तकुल्लू राइना, राइना मत बोलो। किनको कहा, मोमिनों को कहा, क्योंकि काफिर और मुशरिकीन और यहूदी तो अपनी बात से बाज आने वाले हैं नहीं। हाँ, मुसलमान खामखा इस तकलीफ़ में क्यों गुजरें जिस बात का वो तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने का, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कम समझने का मुसलमान तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। तो उनके के पीछे चलते हुए, उनकी मुशाबत करते हुए कहीं वो उस कैटेगरी में आ ना जाएं। तो अल्लाह ताला ने मोमिनों को फरमाया, ला तकुलू राइना, राइना मत बोलो, वक़ूल उन्जुरना, उन्जुरना कहो। उन्जुरना का भी वही मतलब है, लेकिन उन्जुरना लफ्ज़ कहो ताकि उसकी कोई दूसरी माना ना निकले। लेकिन वस्माऊ, पहले ही सुन लिया करो भाई, पहले ही तवज्जो से सुना करो। हदीस मुबारक में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बात किया करते थे तो इतनी खामोशी हो जाती थी ग्रुप में, इतनी उनकी मजलिस में खामोशी हो जाती थी, सब सहाबा तवज्जो से सुनते थे, कहीं कोई लफ्ज़ रह ना जाए, कहीं कोई लफ्ज़ ऐसा ना हो जो हमसे छूट जाए, कहीं कोई ऐसी बात ना हो जो हम सुन ना पाएँ, हम समझ ना पाएँ। इतनी खामोशी हो जाती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक थी, एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बात करते थे तो इस तरह ठहर ठहर कर बात करते थे ताकि सुनने वाले को बात समझ में आ सके। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते थे जिस बात को ज़रूरी हो उस बात को 3-3 मरतबा भी दोहरा लिया करते थे ताकि सुनने वाला इत्मीनान से सुन सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बातों की वजह से ज़रूरत नहीं पड़ती थी कि दोबारा कहा जाए, लेकिन उससे पहले तो लोग कहते थे। तो आप जब ये कहा गया, उसके बाद सहाबा का रवैया ये हुआ कि वो गौर से और तवज्जो से सुनते थे। सहाबा कहते थे, जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठा करते थे तो हमारा दिल करता था कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें। दो तरह के ख्यालात हमारे दिल में आते थे। हमारा दिल करता था कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें, और जब हम आँख उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न की ताब न लाते हुए हमारी आँखें झुक जाया करती थी, हम देख नहीं पाते थे, इतने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूबसूरत थे। अल्लाह ने बेइंतहा हसीन बनाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बोलने का अंदाज़ इतना अच्छा था, इतना प्यारा था, और हर एक से इतनी मोहब्बत से पेश आते थे कि एक चरवाहा भी अगर आकर बैठता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में तो वो कहता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। हाँ, आपकी मजलिस में बैठने वाले हर सहाबा की यही राय होती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, मेरी तरफ ज़्यादा तवज्जो देते थे, हर किसी की तरफ तवज्जो से चेहरा मुबारक फेर कर उसको मुकम्मल उसकी तरफ रुख मोड़ कर उसकी बात सुना करते थे और उसका जवाब दिया करते थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں اول تو ایسے بیٹھنا نہیں چاہیے کہ آپ لوگ سنو نہیں، سمجھو نہیں، اور اگر نہیں سمجھ پاؤ تو انظر نہ کہو، رائنا مت بولو، اور اول تو آپ لوگ توجہ سے سن لیا کرو۔ وللکافرین، اور کافروں کے لیے تو عذاب علیم، دردناک عذاب ہے۔ ان کو تو روکنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ وہ رکیں گے نہیں، ان کے لیے آخرت کا عذاب ہے، تو وہ آخرت کا عذاب تو ان کے لیے ہے ہی ہے۔ ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، نہیں چاہتے وہ لوگ جو کافر ہیں اور اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے، کیا نہیں چاہتے؟ ان ینزل علیکم من خیر، کہ نازل کیا جائے آپ پر خیر، من ربکم، اپنے رب کی طرف سے۔ یہ نہیں چاہتے کافر کہ آپ پر خیر نازل ہو۔ واللہ یختص برحمتہ، لیکن اللہ تعالیٰ تو خاص اپنی رحمت نازل کرتا ہے، من یشاء، جس پر چاہتا ہے۔ واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ بڑے عظیم فضل والا ہے۔ اب کیا نہیں چاہتے یہ کافر مشرکین، یہ کیا نہیں چاہتے؟ یہ نہیں چاہتے تھے کہ خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ ماننے والے کی اکثریت انہی لوگوں کی ہے جنہوں نے ضد اور بغض کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا، جن میں سے یہودی سر فہرست آتے ہیں۔ یہودی کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسحاق میں سے کیوں نہیں ہیں، بنی اسماعیل میں سے کیوں ہیں، تو ہم نہیں مانیں گے، ان کا تو تھا۔ لیکن اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود جو ہیں خاندان میں سے، جیسے ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، اور جتنے بھی ان کے مشرکین مکہ کے بڑے بڑے جو سردار تھے، ان لوگوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد تھی، وہ بھی نہیں مانتے تھے۔ وہ کہتے، ابو جہل تو کہتا تھا کہ ابو طالب کا خاندان اور میرے خاندان کا ہمیشہ ٹکر رہا ہے، ہم ہمیشہ یہ کرتے تھے کہ ایک کام وہ کرتا تھا، ان کا خاندان کرتا تھا، تو دوسرا کام ہم کر کے دکھاتے تھے۔ کیسے؟ مثال کے طور پر حاجیوں کے لیے کھانا، وہ پانی جو حاجیوں کو پلاتے تھے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی ڈیوٹی تھی کہ حج کے لیے جتنے بھی آتے تھے لوگ، ان کو پانی وغیرہ پلانا ان کے خاندان کی ڈیوٹی تھی، آخر تک یہ ڈیوٹی انہی کی رہی ہے۔ اور جب انہوں نے پانی پلانا شروع کر دیا حاجیوں کو، تو ہم نے کھانا کھلانا شروع کر دیا، ہمارے خاندان نے کھانا کھلایا۔ جب ان کے خاندان کے کچھ لوگ جہاد میں، جنگ میں شریک ہوتے تھے اور مارے جاتے تھے، یعنی شہید ہو جاتے تھے، تو ہم ان سے بھی زیادہ لوگ جنگ میں شہید شمار ہو کر شہید ہو جاتے تھے، یعنی ان سے ٹکر تھا، مقابلہ تھا۔ اب ان کا خاندان کہتا ہے کہ ہمارے خاندان میں ایک رسول ہے، ایک نبی ہے۔ اب ہم رسول اور نبی کہاں سے لائیں؟ ہمارے خاندان میں تو کوئی رسول نبی ہے نہیں، اس لیے جب ہم لا نہیں سکتے تو ہم مانیں گے نہیں کہ ان کے خاندان میں رسول ہے۔ وہی ضد، وہی حسد جو یہودیوں کی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے، اللہ تو جس پر چاہے اپنی رحمت کو خاص کر دے نا، ان کے چاہنے نہ چاہنے سے کیا ہوگا؟ اللہ ذو الفضل العظیم، اللہ تو بڑے فضل والا ہے، جس کو چاہے اس کو فضل عطا کرے۔ تو کسی کے کہنے نہ کہنے سے تو اللہ کی ذات پر تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ میرے رب کی منشا پر تو کسی کی بھی منشا اثر انداز نہیں ہو سکتی نا۔ اللہ جو چاہے گا وہ کرے گا، جو نہیں چاہے گا وہ نہیں کرے گا۔ نہ تمہارے اچھے لگنے سے اللہ کی رضا پر کوئی فرق پڑ رہا ہے، نہ برے لگنے سے کوئی فرق پڑ رہا ہے، وہ تو میرے رب کی چوائس ہے۔ تو جس کو چن لے، جس کو پسند کر لے، وہی سب سے اعلیٰ اور عرفہ ہے، اور سب کو ماننا پڑے گا۔ تو اللہ کی رضا کے سامنے تو سر جھکانا ہی پڑتا ہے نا، لیکن ان لوگوں نے نہیں جھکایا، جس کا بدلہ یہ ہوا کہ کافر ٹھہرے، مشرکین ٹھہرے، اہل کتاب ٹھہرے، لیکن مسلمان نہیں بن سکے۔ اللہ رب العزت ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔